अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहनों, अजीज़ों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का लाहौर से सलाम और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से भी आपको बहुत बहुत सलाम। और आज आपको पता है ना कि 4 सितंबर है। हम सोशल मीडिया पे महंगाई के ख़िलाफ़, मौजूदा हुकूमत की महंगाई के ख़िलाफ़ गो नियाज़ी गो, पाकिस्तान बचाना है और इमरान को भगाना है, ये हम नारे लगा रहे हैं। और महंगाई के ख़िलाफ़ कि महंगाई 2018 वाली कीमत, जुलाई 2018 वाली कीमत पे लाई जाए। तो आप तमाम दोस्तों को ये मेरी रिक्वेस्ट है कि आज ये प्रोग्राम जो है पाकिस्तान जस्टिस पार्टी ने अपील की है तमाम लोगों को, जो पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक़ है, जिनका मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ है, मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी से ताल्लुक़ है, या जिस भी पार्टी से ताल्लुक़ है, जो भी महंगाई से तंग है, जो भी समझता है कि वाकई पाकिस्तान में हद से ज़्यादा महंगाई हो गई है। यार 400% दवाइयाँ महंगी हुई हैं। 400% कितना होता है? 400% बहुत ज़्यादा होता है। 400%, 1% नहीं, 2% नहीं, 400%। फिर उसमें पेट्रोल, फिर आटा, घी, दाल, चीनी, हर चीज़ की हद हो गई है। और आप पे जुल्म की ये हद है कि महंगाई की, कि अभी देखें कराची का क्या हाल हो रहा है। कराची डूबा हुआ है, लोगों को खुराक तक नहीं मिल रही। और अभी इमरान खान ने के इलेक्ट्रिक को जो है ना उसकी कीमतें बढ़ा दी हैं। अभी बिजली की इधर पंजाब में भी बिजली की बढ़ा दी है, पाकिस्तान में पूरे में बिजली की बढ़ा दी हैं, गैस की बढ़ा दी हैं, घरेलू सिलेंडर की बढ़ा दी हैं। तो ये महंगाई कोई हद से बढ़ गई है बिल्कुल। जो ये समझते हैं कि महंगाई हद से बढ़ गई है, वो आज अपने ट्विटर पे, अपने इंस्टाग्राम पे, अपने फेसबुक पे, अपने व्हाट्सएप पे, कहीं भी सोशल मीडिया पे सिर्फ आज ये एहतजाज करना है कि लिखना है महंगाई के ख़िलाफ़ गो नियाज़ी गो, गो इमरान गो, पाकिस्तान बचाना है, नियाज़ी को भगाना है। ये नारा आज आप लिखें। यही आज का जो एहतजाज है ना, आज इस जुमे का 4 सितंबर का, वो यही एहतजाज है। अगले जुमे को फिर हमने मज़ीद एहतजाज का एक प्रोग्राम बनाया, उससे अगले को और उससे अगले को और ज़्यादा बनाया है। तो आज का कौन सा एहतजाज है जी? कि गो नियाज़ी गो, ये आपने लिखना है। और ये बेशक अपील पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से है और कानूनी टीवी की तरफ से है और मेरी तरफ से है, मुनसिफ अवान एडवोकेट की तरफ से है। लेकिन इसमें हर वो बंदा जो है ना हिस्सा ले जो ये समझ रहा है कि यार वाकई जुल्म हो रहा है। जो ये समझ रहा है, जो मुतमईन है, वो बेशक ना लिखे, हम उसको कोई मजबूर तो नहीं ना कर रहे। लेकिन ये मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जैसे एक हदीस है ना कि कम से कम दर्जा जो होता है ना, वो दिल में बुरा जानना होता है। पहले एक चीज़ को हाथ से रोको, फिर ज़बान से रोको, फिर दिल में बुरा जानो। ये जो आज आप सोशल मीडिया पे लिखेंगे ना, ये दिल में बुरा जानने वाली बात है। आप चाहे पाकिस्तान में बैठे हैं या पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं, आज योम स्याह जो हम मना रहे हैं, योम स्याह, इसमें आप हिस्सा लें। और हिस्सा लेने का तरीका यही है कि अपना छोटा सा पैगाम लिख के सोशल मीडिया पे अपलोड कर दें। बस वो खाली एक लाइन का मैसेज लिख दें, कोई वीडियो बना दें, कोई आप वॉइस रिकॉर्ड कर दें, कुछ न कुछ आप पार्टिसिपेट करें। ये आपके ईमान का कमज़ोर तरीन हिस्सा होगा। जैसे मैंने बताया दिल में बुरा जाने, तो दिल यही है ना कि आप फेसबुक पे लिख दें कि गो नियाज़ी गो, और कीमतों को जी जुलाई 2018 वाली सतह पे लाया जाए। ये हमारा मुतालबा है। आप देखें ना, पेट्रोल जुलाई में कितना था? 60 रुपए का, 60 रुपए के करीब था। अब 100 से ऊपर है। इसी तरह जो चीनी है वो 50 रुपए की थी, अब 100 से ऊपर है। आटा जो था वो 40 रुपए का था, अब 80 रुपए का है। तो डॉलर जो है वो 100 रुपए का था, अब 250 का है। तो यार जुल्म की इंतहा हो रही है, यकीन करो जुल्म की इंतहा हो रही है। हम ऐसे नहीं खामखाई एक बंदे के पीछे लगे हुए, हम कोई पागल नहीं है कि एक बंदे के पीछे लगे रहे। भाई हमने आवाज़ उठानी है आवाम के लिए। अब आपको पता है ये कानूनी टीवी चैनल पे मैं जो वीडियो लगाता हूँ ना,
تو آپ میرے کمنٹس پڑھ بھی لیں، وہاں پہ کس طرح لوگ بیچارے پریشان ہیں، کس طرح کمنٹس آتے ہیں۔ یہ نہیں کہ ہم کوئی شغل میں یہ سارا کر رہے ہیں، کوئی بالکل اپنی جو ہے نا وہ پوری کر رہے ہیں، عادت پوری کر رہے ہیں کہ جی ویڈیو بنانی ہے، نہیں، ہم پاکستانی قوم کے لیے آواز اٹھانا چاہ رہے ہیں۔ جب بھی کوئی میڈیا والا بازار میں نکلتا ہے، جب وہ عورتوں سے، بچوں سے، بڑوں سے، بوڑھوں سے، بزرگوں سے انٹرویو لے رہا ہوتا ہے، یقین کرو اس وقت آپ وہ دیکھ نہیں سکتے۔ وہ کہہ رہے ہوتے ہیں جی کہ اب ہم کیا خودکشی کر لیں، کیا کریں بتائیں۔ اس حکومت کی کوئی ایک پالیسی نہیں ہے جو عوام کے لیے ہو۔ ابھی عمران خان نے خود کہہ دیے کہ ہم دوبارہ IMF کے پاس جائیں گے قرضہ لینے کے لیے اور ہمیں قیمتیں بڑھانی ہیں۔ 14 روپے یونٹ ہم دے رہے ہیں، ہم نے 17 روپے یونٹ بجلی کرنی ہے، اور اس نے پہلے کر بھی دی ہے۔ اور جو خفیہ ٹیکس ہے نا، وہ تو آپ کو پتہ ہی نہیں، جب آپ جائیں گے نا کوئی چیز لینے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا، اچھا یار اس کے اوپر بھی ٹیکس لگا ہوا ہے۔ ٹوکن موٹر سائیکل کا، گاڑی کا جمع کرانا جائیں گے، آپ کو پتہ لگے گا یار اس کے اوپر بھی بڑھ گیا، ہمیں پتہ ہی نہیں، بتایا ہی نہیں انہوں نے۔ تو انہوں نے بہت سارے ٹیکس لگا دیے ہڈن، بہت سارے، آپ ٹکٹ لیتے ہیں، کچھ کرتے ہیں، تو پلیز اس کے اندر آپ حصہ ڈالیں، اور ایمان کا جو کمزور ترین وہ ہے نا، آپ کا کمزور ترین ایمان یہی ہے کہ آپ آواز بلند کریں۔ آپ دیکھیں نا، سارے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ سر جی آپ بڑی دلیری سے کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، تو ہم سب کو حصہ لینا چاہیے نا، ہم کو حصہ لینا چاہیے۔ تو اگر ہم کہیں جی نہیں میں نے اگر یہ بات لکھی تو فلانا میرا ماموں ناراض ہو جائے گا یا میرا چچا ناراض ہو جائے گا، تو ٹھیک ہے، پھر ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ راضی ہیں، اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی مہنگائی نہیں ہوئی، کچھ نہیں ہوا، تو پھر جو ہے نا آپ کچھ نہ لکھیں۔ اگر آپ کہتے ہیں تو کچھ مہنگائی ہوئی ہے تو لکھیں۔ میں نے وہ PJP نیوز پہ بھی اسی طرح کی ویڈیو لگائی ہے، اور یہاں آپ قانونی TV پہ بھی لگا رہا ہوں۔ تو اگر کسی نے واٹس ایپ کر کے مجھے بھیجنا ہے تو میں آگے اس کو پوسٹ کو فارورڈ کر دوں گا۔ میرا نمبر آپ کو پتہ ہے، نام کا بھی پتہ ہے، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اور ٹیلی فون نمبر ہے 0300472572۔ آپ ہمارے جسٹس پارٹی کے ممبر بھی بنیں، پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں، آپ تاجر ہیں، مزدور ہیں، کسان ہیں، وکیل ہیں، ڈاکٹر ہیں، پڑھے لکھے ہوئے ہیں، ان پڑھ ہیں، کوئی بھی ہو، وہ پاکستان جسٹس پارٹی کا ممبر بن کے مجھے جو میں نے نمبر بتایا ہے اس کے اوپر مجھے کال کر سکتا ہے، میسج کر سکتا ہے۔ اگر وہ کارڈ بنانا ہے تو وہ آپ ہمیں تصویر بھیجیں، آپ کو کارڈ بنائیں گے، اس کے تھوڑے سے چارجز ہیں، اور جو ہم آپ کو TCS کریں گے یہاں سے باہر کے ملک میں، اس کے وہ چارجز ہیں۔ تو وہ آپ میرے ساتھ رابطہ کریں، پاکستان جسٹس پارٹی کے ممبر بنیں۔ ہم نے انشاءاللہ بلدیاتی الیکشن میں بھی حصہ لینا ہے، قومی الیکشن میں بھی حصہ لینا ہے، اور آج 4 ستمبر یوم سیاہ، ویسے تو میں نے لکھا ہے یوم بربادی ہے پاکستان، لیکن یہ سخت لفظ ہو جاتا ہے، دوست کہتے ہیں، اس لیے ہم یوم سیاہ منا رہے ہیں آج، تو آپ اس میں حصہ لیں۔ تھینک یو۔